दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा दिन। ये इतना इम्पोर्टेंट दिन था कि इस दिन से पहले मक्का में सिर्फ थोड़े ही लोग मुसलमान हुए थे, लेकिन इस दिन के बाद कुछ ही सालों में 3 कॉन्टिनेंट्स पर मुसलमानों की हुकूमत और मुसलमान दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर बन गए। सुपर पावर बनने के बाद इतनी बड़ी एम्पायर के मुसलमानों को ऑर्गेनाइज करने के लिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाह, उन्होंने एक इस्लामिक कैलेंडर बनाया। लेकिन अब मसला ये था कि इस कैलेंडर का पहला दिन कौन सा रखा जाए। उन्होंने उस दिन को चुना जिस पर इस्लाम का सबसे बड़ा इम्पैक्ट, हिजरत, क्योंकि इस दिन के बाद इस्लाम की तारीख, नॉट ओनली इस्लाम की, पूरी दुनिया की तारीख हमेशा के लिए बदल गई। 12 साल तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में इस्लाम की दावत दी, लेकिन 12 साल के बाद भी सिर्फ थोड़े ही लोग इस्लाम की तरफ आए। लेकिन ये थोड़े से लोग भी मक्का के काफिरों से बर्दाश्त नहीं हो रहे थे। तो जब उन्होंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब वफात पा चुके हैं, तो अब मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रोटेक्ट करने वाला कोई भी नहीं रहा। तो उन्होंने आखिर इस्लाम को वंस एंड फॉर ऑल ख़त्म करने का प्लान बनाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने का प्लान। लेकिन इस सब से पहले मक्का से 400 किलोमीटर दूर मदीना के 2 बड़े कबीले औस और खजरज के बहुत सारे लोग मुसलमान हो चुके थे, और वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना अपना लीडर बनाकर ले जाना चाहते थे। तो उनमें से 72 लोगों ने मक्का आकर ऑफर दी, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमाया। जिसके बाद मक्का से मुसलमान आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल सीक्रेटली मदीने की तरफ शिफ्ट होना शुरू हुए। टोटल कुछ 70 या 80 मुसलमानों ने हिजरत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को सबसे ज़्यादा ख़तरा होने के बावजूद सबसे आखिर में हिजरत फरमाई। मक्का वालों ने प्लान बनाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाने से पहले ही नाउज़ुबिल्लाह वो शहीद कर देंगे। मक्का एक बहुत ही ट्राइबल सोसाइटी थी, जिसमें एक ही फैमिली कुरैश के बहुत सारे कबीले आबाद थे, और हर कबीला अपने मेंबर्स का हमेशा साथ देता, चाहे वो सही होता या गलत। मक्का वाले इस बात से डरते थे कि हम में से अगर किसी एक कबीले ने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने की कोशिश की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबीला बनु हाशिम, जो मक्का के सबसे बड़े और स्ट्रॉन्ग कबीलों में से था, वो फिर उस कबीले को जिंदा नहीं छोड़ेगा। तो आखिर अबू जहल ने एक प्लान बनाया, क्या अगर एक कबीला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद नहीं कर सकता, तो हम ऐसा करते हैं कि सारे कबीले मिलकर एक साथ उन पर हमला करते हैं, जिसके बाद बनु हाशिम हम सारे कबीलों से मिलकर लड़ने की कभी भी हिम्मत नहीं करेगा, और इस तरह इस्लाम दुनिया से ख़त्म हो जाएगा। तो हर कबीले ने एक एक जवान को इस काम के लिए सेलेक्ट किया, और बिल्कुल सीक्रेटली ये 11 लोग आधी रात को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर पहुंचे। लेकिन जैसे ही सुबह हुई, उन्होंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह पर अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सो रहे हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वहाँ है ही नहीं। असल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मिलकर पहले से ही प्लानिंग की हुई थी, और उसी रात अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मक्का छोड़कर जा चुके थे। अब मदीना मक्का के नॉर्थ में है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस रास्ते पर जाना चाहिए था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की तरफ नहीं, बल्कि साउथ मदीना से बिल्कुल अपोजिट यमन की तरफ रवाना हुए, और मक्का से 5 किलोमीटर दूर एक केव यानी गार में पनाह ली, क्योंकि उनको पता था कि उनके जाने के बाद मक्का वाले उनका ज़रूर पीछा करेंगे। और ऐसा ही हुआ। अगले ही दिन अबू सुफियान और अबू जहल ने मक्का में ऐलान किया, जो भी मोहम्मद और अबू बकर को जिंदा या लेकर आएगा, उसे 100 ऊँट का इनाम भी दिया जाएगा। और अगर इन 100 ऊँटों को आज के रेट में देखा जाए, तो ये 1 या 2 करोड़ बनते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग मदीना के रास्ते पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने लगे। लेकिन जब मदीना के रास्ते पर वो नहीं मिले, तो उन्होंने दूसरे साइड से भी देखना शुरू किया, और एक ग्रुप तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गार तक भी पहुंचा, और बहुत करीब आकर भी उन्हें देख नहीं सके, और वहां से वापस चले गए। मक्का में अबू जहल और बाकियों ने मिलकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बहुत मारा, लेकिन उन्होंने लोकेशन के बारे में कुछ भी नहीं बताया। फिर वो सीधा अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर पहुँचे, और उन्होंने उनकी बेटी अस्मा से पूछा, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं बताया।
تو ابو جہل نے ان کے منہ پر زور سے تھپڑ مارا۔ حضرت اسما اس سب کے باوجود بھی 3 دن تک مکہ والوں سے چھپ کر غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو کھانا پہنچاتی رہی۔ آخر 3 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روانہ ہونا تھا۔ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے سے ہی ایک آدمی سے ڈیل کر رکھی تھی اور اسے پہلے سے ہی اپنے 2 بیسٹ اونٹ بھی دیے تھے کہ 3 دن کے بعد ہم سے آ کر اس غار میں ملنا اور اپنے ساتھ یہ 2 اونٹ بھی لانا۔ اس آدمی کو سیلیکٹ کرنا بہت ہی مشکل کام تھا، کیونکہ اگر یہ بھی 2 کروڑ کی نام کی لالچ میں آ کر آپ کو دھوکہ دے دیتا تو اتنے امپورٹنٹ کام کے لیے انہوں نے عبداللہ بن ارقیت کو چوز کیا، جو خود اس وقت مسلمان بھی نہیں تھے، لیکن ان کے پاس ایک خاص اسکل تھی۔ ان کو عرب کے بہت سارے سیکرٹ راستے پتہ تھے جس پر باقی عرب کبھی نہیں جاتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی آدمی کی ضرورت تھی، کیونکہ اس وقت پورا عرب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہا تھا۔ اتنے امپورٹنٹ مشن کے لیے مسلمان ہونے پر نہیں بلکہ میرٹ کے بیس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ارقیت کو چوز کیا۔ جیسے ہی عبداللہ بن ارقیت اونٹ لے کر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، میں ایک ہی شرط پر اونٹ پر بیٹھوں گا جب تک میں اس اونٹ کی پوری قیمت ادا نہ کر دوں۔ آئی مین اٹ۔ اتنے سخت حالات میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کا بھی خیال رکھتے تھے۔ اینڈ ناٹ اونلی دیٹ، جب مکہ کا ہر قبیلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنا چاہتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو جانے سے پہلے مکہ میں چھوڑا تاکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ان امانتوں کو واپس لوٹا سکے جو مکہ کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھی ہوئی تھی۔ عبداللہ بن ارقیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو اگینسٹ ساؤتھ مدینہ سے بالکل اپوزٹ یمن کی طرف نکل گیا، اور جب مکہ سے بہت دور چلے گئے تو انہیں واپس مدینہ کی طرف موڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمندر کے بالکل قریب سے بالکل سیکرٹ راستوں پر مدینہ کی طرف روانہ کیا۔ مدینہ پہنچنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قباء میں قیام کیا اور آخر کچھ دن بعد مدینہ کی طرف روانہ ہوئے، اور اس دن مدینہ والوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا استقبال کیا کہ اس استقبال کو آج تک پوری دنیا یاد کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل سیکرٹلی نکلے تھے۔ جیسے ہی وہ مدینہ کے قریب پہنچے، مدینہ والوں نے ان کا استقبال بالکل ایک بادشاہ اور لیڈر کی طرح کیا۔ مدینہ میں ہر ایک کی خواہش تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر قیام فرمائیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ اپنے اونٹ کو کرنے دیا۔ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اونٹ رکے گا وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام فرمائیں گے۔ اس طرح مدینہ میں کسی کا دل بھی نہیں دکھے گا۔ اسی کے پاس مسجد نبوی بھی بنائی گئی۔ مدینہ والوں کی اسی ڈیسیزن کی وجہ سے مدینہ عرب کی عام سٹی سے کچھ ہی سالوں بعد دنیا کی سب سے اسٹرانگ سٹی بن گئی، اور یہیں سے دنیا کے 3 کانٹیننٹ کے فیصلے ہونے لگے، اور آج تک مدینہ کے انصار کی یہ قربانی مسلمان کبھی نہیں بھول سکتے۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔